अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं हूं डॉक्टर बिलाल अहमद राना और आप लोग देख रहे हैं हैंडसम माइंड टीवी चैनल। मुझे उम्मीद है मेरे तमाम व्यूअर खैर वाफियत से होंगे और आज हम आपको वो टेक्निक और वो दिल की बात बताने लगे हैं कि एक बंदा कैसे हमेशा के लिए खुशहाल रह सकता है, हमेशा ही सदाबहार खुशहाल, कभी स्ट्रेस ही ना आए, कभी डिप्रेशन हो ही ना। इसके लिए दो काम करने होते हैं, एक तो हमेशा ईमान की सलामती और दूसरा खुश रहने की आदत। ये दोनों मैं आपको बता देता हूँ, आपको बड़े इजीली मेरी बात समझ में आ जाएगी। ईमान की सलामती कैसे आती है? आप हमेशा यकीन रखें, एवरीथिंग विल बी फिनिश्ड ऑफ द वर्ल्ड। दुनिया की हर चीज़ फना हो जाएगी। जब दुनिया की हर चीज़ें ख़त्म हो जाना है तो दुख किस बात का? माएँ भी तो अपनी औलाद के बगैर ज़िंदा रह लेती हैं, बाप भी तो अपनी औलाद के बगैर ज़िंदा रह लेते हैं। जब माँ और बाप ज़िंदा रह सकते हैं तो फिर दुख किस बात का? हर चीज़ के छिन जाने से हमें सब आ जाता है, तो फिर दुख नहीं हुआ करता। और अहम काम करने वाला क्या है? वो ये है कि दुख पता किसको होता है? जो दुनिया किसी भी नेमत को ना अपनी ताकत, इख्तियारात, अपनी पावर, अपने पैसे और अपने आप से होना समझते हैं। और अगर किसी चीज़, किसी नेमत को, अल्लाह की दी किसी नेमत को अपनी ताकत और इख्तियारात से होना समझते हैं ना, तो फिर हमारे अंदर उस चीज़ के छिन जाने का डर पैदा होता है कि वो चीज़ कहीं चली ना जाए हमसे, क्योंकि हमारी ताकत से होने का यकीन आया था ना। इसीलिए फिर वो चीज़ हमें स्ट्रेस में मुब्तला कर देती है। फिर हदीस का मफहूम है कि स्ट्रेस इंसान को जल्दी बुढ़ापे की तरफ ले जाता है और इंसान जवानी में बुढ़ापे को पहुंच जाता है और फिर मर जाता है। अब आपने करना क्या? एक छोटे सा काम करना है। आपके घर में औलाद आए, दौलत आए, ताकत आए, इख्तियारात आए, पैसा आए, कुछ भी आए, आपने ये नहीं कहना मेरे अफसर ने कर दिया या फलां वजह से हो गया, मेरी अकल ने कर दिया। कुछ भी ना कहें आप कहें या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने अता कर दिया और तेरी एक इमानत है और हम उस इमानत को वापस करने वालों में से हैं और आपको वापस करनी पड़ेगी। आप इमानत में ख़यानत नहीं कर सकते। क्यों? आपकी सांस भी इमानत है। हर चीज़ को दुनिया में छोड़ के चले जाएंगे। जब हर चीज़ को छोड़ के जाना है तो फिर कौन सी तेरी हुई? तेरी कुछ नहीं है इस दुनिया में। और फिर औलाद आई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की तरफ से है। जब चाहेगा वो अपनी मानत को वापस ले लेगा। चाहता तो माँ के पेट के अंदर ले लेता, नहीं ली तो बचपन भी उसी के इख्तियारात में, जवानी भी और बढ़ापा भी। दौलत आई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की तरफ से है, वो जब चाहेगा वापस ले लेगा। मैं इमानत में ख़यानत नहीं कर सकता। इख्तियारात, रुतबा, 17वां 18वां स्केल, अफसरपन, कुछ भी आया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की तरफ से है, मेरी ताकत से नहीं है। अब वो जब चाहेगा वापस ले लेगा। मैं उसकी इमानत में ख़यानत नहीं कर सकता। जितने दिन ये चीज़ मेरे पास है कुछ भी, तो उतने दिन मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह की ज़ात अपने पास अपनी इमानत को वापस लेने से पहले ना मुझसे इस हक़ को सही तरीके से मेरा हक़ अदा करवा दे, कोई कमी कोताही ना रह जाए। फिर हर लम्हे आपको एक ना समझाने वाला ना एक एहसास रहता है, क्या? अल्लाह का माल जब चाहे ले ले, अल्लाह का माल जब चाहे ले ले, अल्लाह का माल जब चाहे ले ले। तो फिर जब वो चीज़ अल्लाह वापस लेता है तो आपको उसके छिन जाने का डर पैदा नहीं होता। और याद रखें, डर, छिन जाने का डर ही तो एहसास कमतरी में मुब्तला करता है। ये खौफ, छिन जाने का खौफ, औलाद चली ना जाए, दौलत चली ना जाए, इख्तियारात चले ना जाए, ये हवस ही तो आपको स्ट्रेस में मुब्तला करती है। जब ये खौफ निकल जाए, जब ये स्ट्रेस निकल जाए और जब आपका यकीन बन जाए हर चीज़ फ़ना, हर चीज़ जानी है, हर चीज़ ने चला जाना है, तो फिर आप अपने आप को मुतमईन कर लेते हैं और खुश रहने की आदत बन जाती है आपकी, क्योंकि आपको यकीन ही नहीं रहा इस दुनिया के होने पे। मकसद कहा करते तो पैसा कमाए, बहुत ज़्यादा कमाए, रज़्क़ के कमाए, लेकिन उस पैसे पे यकीन नहीं रखना। यकीन रखेंगे नफ्सियाती मरीज़ बन जाएंगे। कमा ले, सारों ने कमाया, सहाबे कराम को भी नसीहत की भाई अपने औलाद का पेट पालो, कमा ले, लेकिन साथ में ये भी फरमाया यकीन नहीं रखना पैसे से होता है। यकीन रखोगे तो फिर बीमारियां आएंगी, तो यकीन ये होगा पैसे बीमारी को ख़त्म करेगा। पैसा नहीं ख़त्म करता बीमारी को, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का हुक्म ख़त्म करता है। हमारी आवाम बेवकूफ़ और अंधी आवाम
ہزاروں روپے کی دوائیاں دلا کے پیسے سے دوائیوں کا علاج، پیسے سے علاج سمجھتی ہیں۔ ان بیوقوف اور اسٹوپڈ عوام کو کوئی سمجھائے کہ اللہ رب العزت کی ذات کے حکم سے ہے بیماری، اللہ رب العزت کی ذات نے کہا میری طرف سے ہے، جس کو چاہوں دے دوں، نہ چاہوں نہ دوں، اور ایک کسی کو دیتی نہیں ہے تو بات ہی ختم، اور اگر دی ہے تو بھی حکم تو امر ہے، اللہ کی ذات کا حکم ہے۔ جب ہم ہر چیز کے رخ کو ایک ذات پہ رکھتے ہیں، ایک مرکز بنا لیں اللہ رب العزت کی ذات کا مرکز، کیا کہ میں نے اس سے ہٹنا نہیں ہے، جتنا ہٹیں گے اتنا نفسیاتی مریض، سٹریس اور ڈپریشن، جتنا اس زاویے پہ رہیں گے اتنا آپ مطمئن اور خوشحال رہیں گے۔ پھر شکر کی عادت اپنے اندر بنا لیں، ہر چیز کے آنے پہ شکر کرنا سیکھیں، وہ چیز میں برکت آ جائے گی اور اس کا ڈر بھی ختم ہو جائے گا۔ اگر اس کا شکر ادا کرنے کے بجائے دنیاوی خواہشات کی باتیں کرنی شروع کر دی، میں نے کر دیا، تو نے کر دیا، فلاں نے کر دیا، تو پھر اس کے چھن جانے کا ڈر پیدا ہو جائے گا، جو آپ کو احساس کمتری میں مبتلا کر دے گا۔ یہ 2-3 باتیں آپ نے عمل کرنی ہیں بس، آپ ہمیشہ کے لیے سٹریس ڈپریشن سے نکل جاؤ گے، آپ ہمیشہ کے لیے خوشحالی کی طرف چلے جاؤ گے، آپ ہمیشہ کے لیے جو ہے نا اپنی زندگی کو مطمئن کر لو گے۔ پھر دنیا میں کیا ہوتا ہے، کس نے دیکھا، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مجھے امید ہے یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد اگر آپ میں سے کوئی دکھی بیٹھا ہے تو یہ ویڈیو سننے کے بعد اس کا دکھ ختم ہو جانا چاہیے اور اللہ پہ چھوڑ دینا چاہیے، اور جس نے دکھ پہنچایا ہے اللہ اس کا بھی ہے اور اللہ تیرا ہے، بے تیرا زیادہ ہے، کیونکہ اللہ کی ذات تو مظلوم کے ساتھ، اللہ نے تو خود کہا میں مظلوم کے ساتھ ہوں۔ ہماری سوسائٹی کے اندر مسئلہ ایک اور بھی ہے، وہ کیا، ہم 4 باتیں اگلے کو سنا دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں اللہ پوچھے گا، اور بھائی اللہ کا پوچھنا یہ نہیں ہوتا مجھ سے میرے ساتھ یہ کر دیا، تباہ ہو جائے، بیڑا غرق ہو جائے، اس کی تباہی مچ جائے، اور اینڈ پہ جا کے مایوس ہو کے بیٹھ جائے، اللہ پوچھے گا۔ اور بھائی اللہ کا پوچھنا یہ نہیں ہوتا، اور جب اللہ نے پوچھنا ہے نا تو پھر آپ کیوں پوچھ رہے، پھر آپ نہ پوچھیں نا، پھر اللہ پوچھے گا، پھر آپ چپ رہیں، اوقات سے رہیں، پھر آپ کہیں بس جی اللہ کا اور اس کا معاملہ، اللہ کی ذات دیکھ نہیں رہی، میرے ساتھ نا انصافی ظلم ہوئی ہے، بس آپ چپ رہیں۔ چپ رہیں گے تو آپ کے ساری نحوستیں ختم ہو جائیں گی، اور آپ کو اللہ کی ذات مظلوموں میں سے اٹھا لے گی، اور جس نے ظلم کیا ہوگا اس کو مظلومے میں ڈال دے گی، اس پہ کوئی دوسرا ظلم کر دے گا۔ اور یاد رکھیں آخری بات، قیمتی بات بتانے لگا، وہ کوئی اور نہیں بتائے گا آپ کو، بڑی قیمتی بات، وہ یہ ہے جس نے بھی اپنے سے کمتر کے ساتھ بد اخلاقی کی تو وہ اپنے اعلیٰ کے سامنے ذلیل ہوا، جس نے بھی اپنے کمتر کو ذلیل کرنے کی کوشش کی تو وہ اپنے اعلیٰ کے سامنے ہمیشہ ذلیل ہوا۔ سو خدارا کمتر کو کمتر نہ سمجھیں، اللہ سب کا ہوتا ہے، اللہ کسی ایک کا نہیں ہوتا۔ مجھے امید ہے یہ تھوڑی سی باتیں تھی، یہ باتیں آپ کو مینٹلی طور پہ ریلیکس کرنے کے لیے آج کا میرا ویڈیو تھی، اور یہ باتیں آپ کو مینٹلی طور پہ بہت ایزی اور بہت فریش کر دے گی۔ اگر یہ باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں تو آپ لوگ اپنے دوستوں میں بھی شیئر کریں، انہیں سکھائیں اور سمجھائیں بھائی سب اللہ کا مال ہے، سب اللہ کی طرف سے ہے، تو پھر آپ کا یقین بھی زیادہ ہوگا۔ اس یقین کو زیادہ کرنے کے لیے کیا طریقہ کار ہے کہ آپ کئی لوگوں کو بتائیں اللہ سے ہوتا ہے، اللہ سے ہوتا ہے، جتنا بتائیں گے اتنا آپ کا یقین بنے گا، جتنا یقین بنے گا اتنا آپ میں سے سٹریس بھاگے گا، جتنا سٹریس بھاگے گا اتنا آپ خوشحال ہو جائیں گے، کیونکہ خوشحال مینٹلی ہوتا ہے، جسمانی فزیکلی نہیں ہوتا۔ جو مینٹل ذہنی خوشحال ہے نا وہ خوشحال ہوتا ہے، ورنہ سارے فقیر ہیں اس دنیا میں، پیسہ مانگنے والے بھی فقیر ہیں، فقیر بھی فقیر ہے۔ اگر ذہنی طور پہ خوشحال ہے تو پھر آپ خوشحال ہیں۔ مجھے امید ہے یہ باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں گی، جن باتوں نے آپ کے دماغ کو صاف بھی کر دیا ہوگا، اور اگر یہ باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں تو آپ لوگ اپنے دوستوں میں شیئر کریں، ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ بر وقت آپ لوگوں تک ہماری تمام ویڈیو موصول ہو۔ اس کے ساتھ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔